स्वीडन में कुरान पाक की बेहुरमती के खिलाफ पूरे मुल्क में यौम तक़दीस कुरान। कराची से खैबर तक कौम सरापा एहतजाज। कराची, लाहौर, इस्लामाबाद, पेशावर और क्वेटा में लोग सड़कों पर निकल आए। आलमी बरादरी से कुरान पाक की बेहुरमती का नोटिस लेने का मुतालबा। मुज़ाहिरीन ने कहा मुस्तक़बिल में ऐसे वाक़यात की रोकथाम के लिए ठोस लाहेबल मुरतब किया जाए। वाक़ये के खिलाफ इस्लामाबाद में सुप्रीम कोर्ट के बाहर वकला का भी एहतजाज। कराची प्रेस क्लब के सामने मुख्तलिफ तंजीमों का मुज़ाहिरा। लाहौर में मॉल रोड समेत कई मकामात पर एहतजाजी रैलियाँ। पेशावर में भी सियासी मजहबी जमातों ताजर बरादरी का एहतजाज। क्वेटा में भी रैली। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का कहना है कि कुरान की बेहुरमती के दिलखराश वाक़ये पर अपने जज्बात और एहसासात का इजहार करने के लिए आज हम यक आवाज़ हैं। सानिया स्वीडन पर पूरी उम्मत मुस्लिमा मुज़तरिब है। यौम तक़दीस कुरान पर मुल्क के छोटे बड़े शहरों में रैलियां और मुजाहिरे। गुजरांवाला में मसीही बरादरी ने रैली निकाली। मुजाहिरीन का कहना था कि कोई भी मजहब किसी भी मुकद्दस किताब की बेहुरमती की इजाज़त नहीं देता। फैसलाबाद में वकला की हड़ताल। मुल्तान में तहफ़्फ़ुज़ हुर्मत कुरान रैली निकाली गई। सरगोधा, हाफिजाबाद, लिया और गोजरा में भी मुख्तलिफ सियासी, समाजी और मजहबी तंजीमों की जानिब से रैलियाँ निकाली गईं। सखर के वकला का भी वाक़े पर एहतजाज। स्वीडन में कुरान पाक की बेहुरमती के खिलाफ डिस्ट्रिक्ट बार की रैली। वकला का अदालती कार्रवाई का बॉयकॉट। चागी और नौशकी में भी एहतजाजी रैलियाँ। लकी मरवत और बन्नू में भी एहतजाज किया गया। स्वीडन का कुरान करीम और दीगर मुक़द्दस सहाइफ की बेहुरमती को जुर्म करार देने पर गौर शुरू। स्वीडन के वज़ीर इंसाफ हेगुनार और स्ट्रोमर के मुताबिक कुरान पाक की बेहुरमती के हालिया वाक़े ने स्वीडन की सलामती को नुकसान पहुँचाया और स्वीडन हुकूमत इस बात का जायज़ा ले रही है कि आया वो कुरान पाक या दीगर मुक़द्दस किताबों की बेहुरमती को गैर कानूनी करार दे सकती है। IMF का वक्त चेयरमैन तहरीक इंसाफ से क्यों मिल रहा है? पाकिस्तान में नुमाइंदा IMF ने वजाहत कर दी। नुमाइंदा IMF ने कहा कि पाकिस्तान की बड़ी सियासी जमातों के नुमाइंदों से मुलाकात करेंगे। उनमें नून लीग, पीपल्स पार्टी और तहरीक इंसाफ शामिल हैं। मुलाकातों का मकसद इंतखाबात से पहले IMF के नए सपोर्ट प्रोग्राम के लिए उनकी हिमायत की यकीन दहानी हासिल करना है। तहरीक इंसाफ के रहनुमा हम्माद अजहर ने कहा है कि IMF की टीम आज चेयरमैन PTI से मुलाकात करेगी। IMF ने स्टैंड बाय अग्रीमेंट और उसके वसी मकासद के लिए पार्टी की हिमायत के लिए राबिता किया। शाह महमूद कुरैशी कहते हैं चेयरमैन तहरीक इंसाफ अपना मौक़िफ़ IMF के वफ़द के सामने रखेंगे। कुछ उनकी सुनेंगे, कुछ अपनी सुनाएंगे। IMF की टीम चेयरमैन PTI से खास तौर पर इसलिए मिल रही है कि अब दोबारा मईशत के साथ कोई खेल न खेलना, कोई साजिश न करना, कोई खत न लिखना, मुल्क को डिफॉल्ट की तरफ ना धकेलना। वज़ीर आज़म के कोऑर्डिनेटर बराए मईशत और तवानाई बिलाल अज़हर कियानी का हम्माद अज़हर को जवाब। कहा IMF वफ़द सिर्फ PTI से ही नहीं मुल्क की तमाम जमातों से मिल रहा है। IMF टीम कल पीपल्स पार्टी से मिल चुकी है। पाकिस्तान में IMF की नुमाइंदा एस्तर फेरेज की पीपल्स पार्टी की मुआशी टीम से मुलाकात में शामिल पीपल्स पार्टी की नवीद कमर ने कहा मीटिंग में पाकिस्तान और IMF के स्टैंड बाय एग्रीमेंट पर बातचीत की गई। पीपल्स पार्टी ने वसी तर कौमी मफाद में IMF प्रोग्राम की हिमायत की है। IMF से स्टाफ लेवल मुआहदे के बाद पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज में तेजी। ब्लूमबर्ग की रिपोर्ट के मुताबिक गुज़िश्ता एक हफ्ते के दौरान पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज में 11% इजाफा हुआ, जो कि किसी भी दूसरी स्टॉक मार्केट से बेहतर है। मुआशी तज्ज़ियाकार मोहम्मद सुहेल का कहना है कि पाकिस्तान और IMF के मुआहदे की IMF बोर्ड से मंजूरी और सऊदी अरब, मुत्तहिदा अरब इमारात और दीगर ज़राए की जानिब से आने वाली फंडिंग आइंदा हफ्तों में अहम होगी। दूसरी जानिब IMF से मुआहदे के बाद गुज़िश्ता एक हफ्ते में पाकिस्तान के यूरो बॉन्ड की मालियत में भी तेजी से इजाफा हुआ है। लैपटॉप आपके लिए मशीन है, मेरे लिए मिशन है। नौजवानों पर सरमायाकारी से बढ़कर कुछ नहीं। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का इस्लामाबाद जिनाह कन्वेंशन सेंटर में लैपटॉप तकसीम करने की तकरीब से खिताब। कहा कौम के एक बच्चे को लैपटॉप देना चाहते हैं, पड़ोसी मुल्क को पीछे छोड़ेंगे, पाकिस्तान को खोया हुआ मुकाम वापस दिलाएंगे। हर दौर में मेरिट की बुनियाद पर तालीमी वज़ाइफ दिए। आइंदा बजट में 1 लाख लैपटॉप्स के लिए रकम मुख्तस की है। ज़राई कर्जों के लिए 5 अरब रुपए रखे हैं। पाकिस्तान में ज़राअत के फ़रोग़ के लिए लैंड इंफॉर्मेशन मैनेजमेंट सिस्टम के क़याम का फैसला। मंसूबे के तहत जदीद टेक्नोलॉजी के इस्तेमाल से ज़राई पैदावार में इजाफा किया जाएगा। किसानों को मौसमी तब्दीलियों, फसलों की सैटेलाइट निगरानी, पानी, खाद और स्प्रे के इस्तेमाल के बारे में बरवक्त मालूमात दी जाएंगी। किसानों को मंडियों तक बराह रास्त रसाई मिलेगी। सऊदी अरब, चीन, मुत्तहिदा अरब इमारात, कतर और बहरीन को भी मंसूबे में शामिल करने के लिए बातचीत जारी। चीफ जस्टिस पाकिस्तान जस्टिस उमरता बंदियाल का 3 सहाफ़ियों और यूट्यूबर्स से मुलाकात की तस्दीक या तरदीद से इनकार।
صحافی نے سوال کیا، کیا آپ سے منسوب رپورٹ ہونے والی باتیں درست ہیں؟ چیف جسٹس عمر عطا بندیال نے منہ پر انگلی رکھ کر جواب دیا، اس بارے میں کچھ نہیں کہیں گے۔ صحافی نے پوچھا، کیا وہ باتیں غلط ہیں؟ چیف جسٹس نے جواب دیا، غلط باتیں تو آپ کرتے۔ سپریم کورٹ کے جسٹس مظاہر نقوی جنرل فیض حمید کے بہت قریب تھے۔ جسٹس ریٹائرڈ شوکت صدیقی کی ٹی وی پروگرام میں گفتگو، کہا جسٹس مظاہر نقوی کے خلاف سپریم جوڈیشل کونسل میں ریفرنس کی صدارت ثاقب نثار کر رہے تھے۔ ریفرنس سننے کے لیے دوسرے دو ممبرز آصف سعید کھوسا اور تیسرے جج گلزار تھے۔ جب مظاہر نقوی ریفرنس کا سامنا کر رہے تھے، جنرل فیض حمید نے ثاقب نثار سے رابطہ کیا۔ جنرل فیض حمید نے کہا کہ ہمارے بندے کو اس سے نکالیں۔ ثاقب نثار نے کہا کہ ہمیں مسئلہ نہیں، آپ جسٹس کھوسا سے ریکیوز کرا لیں، اور انہوں نے کر لیا۔ بولے جنرل فیض حمید ہی جسٹس مظاہر نقوی کو سپریم کورٹ لے کر آئے۔ جسٹس مظاہر نقوی ان 7 ججز میں ہیں جو آؤٹ آف ٹرن آئے ہوئے ہیں۔ توشہ خانہ کیس میں چیئرمین پی ٹی آئی آج پھر پیش نہیں ہوئے۔ عدالت کے طلب کرنے کے باوجود وکیل خواجہ حارث بھی نہ آئے۔ اسلام آباد کی عدالت نے آج پھر حاضری سے استثناء دے دیا۔ پی ٹی آئی وکیل سماعت 10 جولائی تک ملتوی کرنے کی استدعا پھر مسترد۔ الیکشن کمیشن کے وکیل نے کہا، چیئرمین پی ٹی آئی کے وکلاء تاخیری حربے استعمال کر رہے ہیں، مزید سماعت کل تک ملتوی۔ لاہور کی انسداد دہشت گردی عدالت نے عثمہ خان اور علیمہ خان کی 4 کیسز میں عبوری ضمانت منظور کر لی۔ 8 اگست تک گرفتاری سے روک دیا۔ 1 لاکھ روپے کے ضمانتی مچل کے جمع کرانے کا حکم۔ عثمہ خان اور علیمہ خان کے خلاف جناح ہاؤس پر حملے، کلمہ چوک پر کنٹینر اور ماڈل ٹاؤن میں مسلم لیگ نون کا دفتر جلانے کے مقدمات درج ہیں۔ پی ٹی آئی کے صدر پرویز الہی کے خلاف منی لانڈرنگ کیس میں ضمانت کی درخواست پر کارروائی آگے نہ بڑھ سکی۔ بینکنگ کورٹ میں ایف آئی اے کی جانب سے آج بھی ریکارڈ پیش نہیں کیا گیا۔ ضمانت کی درخواست پر سماعت 10 جولائی تک ملتوی کر دی گئی۔ 9 مئی کے واقعات پر چیئرمین پی ٹی آئی کے کون سے کیسز فوجی عدالتوں میں چلائے جائیں اور کون سے سویلین عدالتوں میں؟ حکومتی حلقوں میں غور، بعض وزراء نے چیئرمین پی ٹی آئی کے کیسز سویلین عدالتوں میں ہی چلانے کی تجویز دے دی۔ ذرائع کے مطابق یہ فیصلہ کیا گیا ہے کہ 9 مئی کو فوجی تنصیبات پر حملوں میں ملوث خواتین اور 18 سال سے کم عمر افراد پر فوجی عدالتوں میں مقدمہ نہ چلائے جائے۔ یہ تجویز بھی سامنے آئی ہے کہ اسمبلی مدت پوری ہونے سے 4 یا 5 روز پہلے اسمبلی تحلیل کر دی جائے۔ اس طرح الیکشن کمیشن کو 90 روز مل جائیں گے۔ ذرائع کے مطابق دبئی ملاقاتوں میں سیٹ ایڈجسٹمنٹ اور نگراں وزیر اعظم کا معاملہ طے نہیں ہوا۔ سرکاری ملازمین کو اکسانے کے کیس میں فواد چودھری کے خلاف فرد جرم عائد کرنے کی کارروائی ایک بار پھر مؤخر۔ دوران سماعت سیشن جج نے کہا، موسم اچھا ہو گیا ہے۔ فواد چودھری بولے، موسم تو اچھا ہو گیا ہے، لگے ہوئے ہیں ہم بھی۔ فواد چودھری کی جانب سے کیس کی دستاویزات مہیا کرنے کی درخواست دائر، مزید سماعت 14 جولائی تک ملتوی۔ 9 مئی کے واقعات اور مقدمات کی تفتیش کے لیے شاہ محمود قریشی اور اسد عمر جے آئی ٹی کے سامنے پیش۔ ڈی آئی جی انویسٹیگیشن کو بیان ریکارڈ کرا دیا۔ پولیس نے دونوں رہنماؤں کے سامنے 9 مئی کے واقعات کے ڈیجیٹل اور فورینسک شواہد رکھے۔ شاہ محمود کے مطابق سربراہ جے آئی ٹی نے کچھ سوال کیے اور پوچھا کہ 9 مئی میں آپ کا کیا کردار رہا۔ 9 مئی میں ان کا نہ کوئی کردار تھا، نہ ہی ملوث ہیں۔ اسد عمر نے کہا کہ پولیس نے 9 مئی سے متعلق پوچھا، جتنی ہمارے پاس معلومات تھیں بتا دیں۔ انسداد دہشت گردی عدالت لاہور نے آج اسد عمر اور شاہ محمود قریشی کو 9 مئی واقعات میں شامل تفتیش ہونے کا حکم دیا تھا۔ تحریک انصاف کے رہنما اسد قیصر نے کہا ہے کہ اسپیکر کو گلگت بلتستان اسمبلی میں جانے سے روک کر کیا پیغام دیا گیا۔ پی ڈی ایم سے پوچھتے ہیں، کون سی جمہوریت ہے؟ اگر ایسے سیاست کرنی ہے تو مارشل لا اس سے بہتر ہے۔ پاک افغان سرحد طورخم پر پی ٹی آئی رہنما عبدالباسط چودھری افغانستان فرار ہوتے ہوئے گرفتار۔ ڈائریکٹر ایف آئی اے کے مطابق عبدالباسط افغانستان کے راستے یورپ جانا چاہتے تھے۔ ان کا نام ای سی ایل میں شامل تھا۔ پی ٹی آئی رہنما عبدالباسط کی حوالگی کے لیے پولیس طلب۔ عبدالباسط راولپنڈی سے سابق ایم پی اے چودھری امجد کے بیٹے ہیں۔ ٹیکنالوجی کے دور میں جرائم بھی ہائی ٹیک ہو گئے۔ لاہور میں ڈرون سے منشیات کی سمگلنگ، کہنا جانے والا ڈرون رسول پورہ گاؤں میں گر گیا۔ ڈرون کے ساتھ بندھی 6 کلو ہیروئن برآمد کر لی گئی۔ قانون نافذ کرنے والے ادارے کے اہلکاروں نے ڈرون اور منشیات قبضے میں لے لیے۔ منشیات سے بھرا ڈرون کہاں سے آپریٹ ہوا، کہاں جا رہا تھا، تحقیقات جاری۔ کراچی کے علاقے گلستان جوہر میں لڑکی کو ہراساں کرنے کا مقدمہ سرکار کی مدعیت میں درج۔ ملزم کی شناخت کے لیے نادرہ سے رابطہ کر لیا گیا۔ پولیس نے واقعے کی جگہ کی جیو فینسنگ کر لی۔ اطراف کی مزید سی سی ٹی وی ویڈیوز بھی حاصل کر لی گئیں۔ پولیس کا کہنا ہے کہ کچھ ویڈیوز میں لڑکے کے چہرے پر ماسک نہیں۔ گزشتہ دنوں گلی سے گزرتی ہوئی لڑکی پر نوجوان کے جنسی حملے کی ویڈیو سامنے آئی تھی۔ ماسک پہنے ملزم نے لڑکی پر جھپٹنے کی کوشش کی۔ لڑکی نے مزاحمت کی تو ملزم پیچھے ہٹنے پر مجبور ہو گیا۔